सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हैदराबाद की आवाम में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए जो मोहब्बत थी उसमें और इजाफा फरमाया और अल्लाह ने हैदराबाद की आवाम के जरिए मुस्लिमीन को हैदराबाद की पार्लियामेंट की सीट से एक तारीखी कामयाबी से हमको हमकिनार किया। मैं हैदराबाद की पार्लिमानी हल्के की आवाम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यहाँ से अपने इत्तेहाद और अपनी मोहब्बत की बुनियाद पर 5वीं मरतबा यहाँ से मजलिस के उम्मीदवार को कामयाब किया। मैं तमाम आवाम का शुक्रगुजार हूँ, ख़ास तौर से ख़वातीन का, महिलाओं का, कि उन्होंने अपनी वोट से और अपनी मोहब्बतों से यहाँ से एक तारीख़ी कामयाबी MIM पार्टी को दिलवाई। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम उन गयूर नौजवानों का और ख़ास तौर से फर्स्ट टाइम वोटर्स का, और साथ ही साथ हमारे बुज़ुर्गों का कि उनकी सरपरस्ती शामिल हाल रही, और जो यहाँ के मोअज़्ज़िज़ लोग हैं, उलमाए कराम हैं, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और हर तबके के से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं हमारी पार्टी के तमाम मेंबर्स का, बूथ प्रेसिडेंट्स का, हमारे पूरे MLAs का, म्युनिसिपल कॉरपोरेटर्स का, और जिन्होंने उस कड़ी धूप में इस कैंपेन को चलाया, मैं एक एक का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और हम तमाम की इज्तिमाई मेहनत और की वजह से एक तारीख़ी कामयाबी हमको हैदराबाद के पार्लिमानी हल्के से मिली है। तो मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा, जस्तजू करूँगा कि जो भरोसा मुझ पर आपने क़ायम किया है, पहले से ज़्यादा हम लोग मेहनत करेंगे हैदराबाद की पार्लियामेंट की कि यहाँ पर डेवलपमेंट करवाने के लिए। और मैं साथ ही साथ शुक्रिया अदा करना चाहूँगा औरंगाबाद की आवाम का, और उन्होंने इम्तियाज़ जलील साहब के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल किया। अभी वहाँ पर काउंटिंग चल रही है, मगर जो भी अल्लाह का फ़ैसला होगा वो आवाम का फ़ैसला है, हम उसको कबूल करते हैं। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला ना इम्तियाज़ जलील साहब, ना वहाँ के मजलिस के तमाम हमारे एक्स कॉरपोरेटर्स, वहाँ के ज़िम्मेदारान, उनके हौसले बुलंद रहेंगे। यकीनन हमारी ऐन ख्वाहिश के मुताबिक वहाँ पर नतीजा नहीं आ रहा है, तो मुझे यकीन है कि अक्टूबर में जब असेंबली के इलेक्शन होंगे, हम इंशाअल्लाह ताला ये कोशिश करेंगे कि औरंगाबाद में जो हमको कामयाबी नहीं मिली, हम इंशाअल्लाह ताला असेंबली के इलेक्शन में आज जो हमको कामयाबी नहीं मिली उसको हम असेंबली के इलेक्शन में कामयाबी हासिल करेंगे, और महाराष्ट्र के असेंबली इलेक्शन में हम लोग पहले से ज़्यादा ताकत से लड़ेंगे। साथ ही साथ मैं किशनगंज के अवाम का भी शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने MIM पार्टी के हक़ में अपना वोट दिया, और जो हमारी कमज़ोरियाँ हैं हम कोशिश करेंगे उसको दूर करने के लिए। मैं साथ ही साथ PDM की हमारी पल्लवी पटेल, हमारी बहन का, उनकी माता का, उनकी माँ का, पंकज भाई का, और उनके तमाम अपना दल के ज़िम्मेदारों का भी शुक्रिया अदा करूँगा कि हमने वहाँ पर भी जाकर PDM के लिए कैंपेन चलाया है, और हमारा ये PDM से जो हमारा ताल्लुक़ है वो जारी रहेगा। और इंशाअल्लाह ताला ये हमारी कोशिश थी और हम कोशिश को जारी रखेंगे। मैं तेलंगाना की आवाम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमने उनसे अपील की थी कि जहाँ तक हो सके BJP की कामयाबी को रोकें। उन तमाम हजरात का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने खामोशी से इस मुहिम को चलाया, जिन्होंने आगे बढ़कर ये कोशिश की कि BJP के बढ़ते हुए ख़त्मों को तेलंगाना में या उनकी कामयाबी को रोका जा सके। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अब दूसरी बात यह है कि मुल्क की आवाम ने एक फ़ैसला दिया है। अब ये बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि BJP को अभी काउंटिंग चल रही है, ऐसा लगता है कि उनके पास मैजिक नंबर नहीं आएगा जो 272 का नंबर है,
اور یہ اس بات کا یہ اس لیے نتیجہ آیا کیونکہ 10 سال میں بی جے پی نے جو نفرت کی سیاست کی تھی اس سے آج لوگ تنگ آ چکے ہیں. بی جے پی نے جو بڑے بڑے خواب دکھائے تھے اور وہ تمام کے تمام وہ خواب جھوٹے تھے، تو نوجوان اس بات کو محسوس کر لیا کہ بی جے پی بے روزگاری ان کا مخدر بنا چکی ہے. کسان پریشان تھا، دلت اور خاص طور سے جو لوگ سمویدھان کو چاہنے والے ہیں وہ اس بات کو محسوس کر چکے تھے کہ مودی نے جو 400 پار کی بات کی وہ صرف بابا صاحب امبیڈکر کے سمویدھان کو ختم کرنے کے لیے کی ہے. تو یہ ایک جو ورڈکٹ آیا ہے، اب اگر مودی جی سرکار بنائیں گے تو ان کو پارلیمنٹ میں بیساکھیوں کے سہارے آنا پڑے گا. ان کو پارلیمنٹ میں بیساکھیوں کے سہارے آنا پڑے گا اور وہ بھی بڑا اچھا نظارہ ہوگا دیکھنے کے لیے، کیونکہ 300-400 پار، بلکہ ماشاءاللہ سے اتنے جو آپ لوگ یہاں پر جمع ہیں، آپ لوگوں نے بھی کہا تھا ایک ایک کا نام اگر لے کے بولوں 450، کسی نے کہا 400. تو انگریزی میں ایک کہاوت ہے، یو ول ہیو ٹو ایٹ دا کرو ناؤ، مانے آپ کو کوا کھانا پڑے گا. تو اب نہیں معلوم کھائیں گے نہیں کھائیں گے، مگر کہاوت ہے. کسی ایک ماشاءاللہ ایک صاحب نے تو جو بڑے اپنے آپ کو ماہر کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ حیدرآباد ہم نہیں جیتیں گے. خیر اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. تو تیسری بات، اہم بات یہ ہے کہ اگر ایسا موقع آتا ہے کہ دیش کے تیسری مرتبہ پردھان منتری وزیر اعظم نریندر مودی نہیں بنیں گے، اگر اس میں ہماری ضرورت پڑی تو ہم یقیناً اس میں ساتھ دیں گے، کیونکہ ہم نے ایک پبلکلی ایک سٹینڈ لیا ہے کہ ہم بی جے پی کو روکیں گے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ ہم نریندر مودی سے یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ دیکھو یہ نتیجہ کیوں آیا. ان کو سیلف انٹروسپیکشن کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پچھلے 4 سال سے جو لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں ان کی فوراً رہائی عمل میں لائی جائے گی قانونی طریقے سے. کیونکہ یاد رکھیے کہ اگر آپ کمزور پہ ظلم کریں گے تو اس کمزور کی تکلیف کو اوپر والا سننے والا ہے. تو اب نہیں معلوم کہ فائنل کاؤنٹنگ ہونے کے بعد کتنے سیٹ بی جے پی لائے گی، مگر مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہ میجک نمبر بی جے پی نہیں لائے گی. اور کیا ہوگا، کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، تو یہ ہمارا انیشیل ری ایکشن ہے. میں آپ کے ذریعے سے ریونت ریڈی کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی پارٹی 8 لوک سبھا سیٹ پر کامیابی حاصل کی، اور محبوب نگر میں بھی ہم نے بھی کوشش کی، کچھ 3000 ووٹ چلر ووٹ سے ان کو کامیابی نہیں ملی. سکندرآباد میں میجورٹی کم ہوئی ہے.